बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा खुश आमदीद कहते हैं। जी जनाब, आज आपको पता है कि 2 फरवरी फ्राइडे था, हफ्ते का आखिरी वर्किंग डे था। और आज की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट्स आज जनाब बहुत बड़ी न्यूज़ है। लेक्चरार की जॉब का ऐलान कर दिया गया है, मेल फीमेल दोनों का। लेकिन ये जॉब फेडरल गवर्नमेंट के अंदर है। बाकी हम इस वीडियो के अंदर आपको लेक्चरार की जॉब के बारे में बताएंगे और कैनाल पटवारी के ऊपर बात करेंगे कि कैनाल पटवारी का जो टाइपिंग टेस्ट है उसको कैसे आप मतलब है उसकी टाइपिंग की रफ्तार जो है इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये दो हमारे मेन टॉपिक होंगे आज के लेक्चर के अंदर, और आपको इसके अंदर हम बताएंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे आज की जो जॉब लेक्चरार की जॉब अनाउंस हुई है। कल मैंने आपको बताया था कि फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की जॉब का ऐलान कर दिया जाएगा। तो आपके सामने जनाब फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की एडवर्टाइजमेंट नंबर 2, 19 फरवरी लास्ट डेट है। और ये जनाब आपके सामने मौजूद है। वैसे और भी पोस्ट मौजूद हैं। लेक्चरार फीमेल की ये जॉब है, 6 पोस्ट हैं और ये मुख्तलिफ सब्जेक्ट में दी हुई हैं। और इसी तरह लेक्चरार कंप्यूटर साइंस, और इसके अंदर ये इसके बाद ये 6 पोस्टें हैं। इसके अलावा जो है लेक्चरार ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर फीमेल, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर फीमेल की 88 पोस्ट हैं। बहुत ज़बरदस्त पोस्ट हैं, पूरे पाकिस्तान के अंदर है। 16 स्केल की ये जॉब होती हैं और आपको पता है कि यहाँ इनका एक सर्विस स्ट्रक्चर होता है जहाँ पे बंदा जंप करके आगे भी जा सकता है। इसके अलावा जनाब जो है जो इम्पोर्टेंट मैं बता रहा था लेक्चरार की, लेक्चरार मेल की जॉब देखें तो इसमें जनाब तमाम सब्जेक्ट दिए हुए हैं आलमोस्ट। बॉटनी है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है, केमिस्ट्री है, इकोनॉमिक्स, इंग्लिश, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मैथ्स, साइकोलॉजी, स्टैट, उर्दू, सो ऑन। एज लिमिट 33 ईयर है। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं तो आपको एज उतनी आपको मिल जाएगी जितनी आपकी सर्विस होगी। अच्छा जी, अब इसके अंदर जो सिलेबस आएगा ना वो 20 नंबर इंग्लिश होती है और आपकी 80% आपका सब्जेक्ट रिलेटेड होती है। तो ये आपने तैयार करनी है जनाब। तो ये हो गई लेक्चरार की पोस्ट। इसके अलावा और भी बहुत सी पोस्ट आई हुई हैं। आप इस ऐड को जो है फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पे जाके पढ़ेंगे तो आपको सारी पोस्टें जनाब यहाँ पे नज़र आ जाएंगी। और इसके अंदर हर जगह पे दो दो तीन तीन पोस्टें होती हैं। और आपको पता है कि जो लोग अच्छी जॉब पे जाना चाहते हैं तो वो एक पोस्ट को भी अप्लाई कर लेते हैं। इसके अलावा लेक्चरार फीमेल की ऊपर 6 पोस्टें थी और ये 6 पोस्टें 20 पोस्ट यहाँ पे मौजूद हैं। तो यहाँ पे ज़्यादा सब्जेक्ट हैं, ये मौजूद हैं और ये पूरे पाकिस्तान के अंदर हैं। तो ये लेक्चरार की जॉब होगी। सिलेबस मैंने बता दिया आपको। अगर आप फॉर एग्जाम्पल अप्लाई करते हैं मैथ के ऊपर, 20 नंबर इंग्लिश के आएंगे, 80 नंबर मैथ के आएंगे। अच्छा जी, अब बात करते हैं कि कैनाल पटवारी क्या के लिए लोग काफ़ी परेशान हैं कि टाइपिंग मेरी नहीं हो रही, प्रॉब्लम है, क्रिएट है। ठीक है जनाब, कोई बात नहीं, पर आप हो रहा है। तो सबसे पहले आपने करना क्या है कि आपने जनाब ये करना है कि कीबोर्ड के जो बटन को याद करें। सबसे पहले नंबर पर कीबोर्ड के बटन कैसे याद करें। देखें जी, आपको ABC के कितने अल्फाज हैं? 26 का मतलब टोटल कैरेक्टर है। टोटल 26 लेटर हैं और 26 लेटर को आपने याद करना है। 26 लेटर को याद करने के लिए ये आपके देखें जी, लाइक दैट हमारे पास ये मौजूद है। तो इसके अंदर अगर हम देखें तो हमारे सामने ये जो कीबोर्ड दिया हुआ है, इस कीबोर्ड के अंदर हम देखें तो हाँ ये देखें, एक मिनट जी। अच्छा, इसमें देखें जी आपके सामने कुछ कीज जो है हमारे सामने, ए से लेकर जेड तक, ए से जी तक की याद रखें और ये याद रखें कि आपकी कौन सी उंगली किसके ऊपर जाएगी और वो आपको बताएगा आपका टाइपिंग मास्टर। ठीक है, तो वो आपको कौन बताएगा भला? वो आपको आपका टाइपिंग मास्टर बताएगा और कोई भी नहीं बता सकता। तो लिहाजा टाइपिंग मास्टर को कंप्लीट करने के लिए आपको ये सारे स्टेप करने पड़ेंगे। पहले तो की याद करें कि 1 2 3 कहाँ पे मौजूद है, A to Z कहाँ मौजूद है, शिफ्ट कहाँ है, कंट्रोल क्या है, फंक्शन कीज कहाँ पर है, किन का क्या काम होता है। ये देखें,
اور یہ کی بورڈ ضروری نہیں ہے کہ ڈیل والا لیں، سارے کی بورڈ ایک جیسے ہوتے ہیں، ان کی یہ جو سیکوینس بتائی گئی یہ سارے ایک جیسے ہی ہیں نا. اب دیکھیں QWER TY QWER TY. اب یہ جو یہ جو 6 بٹن ہے نا، یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ آپ کی کون کون سی انگلی ان بٹن پہ جاتی ہے. یہ اب آپ نے اپنی انگلی کے ساتھ کاپی پہ لکھ کے یاد کریں. ٹھیک ہو گیا. پہلے یہ یاد کریں کی بورڈ پورا. اس کو یاد کرنے کے بعد کتنی دیر میں یاد ہو جائے گا؟ آدھے گھنٹے میں یاد ہو جائے گا. اگر آپ کو کی بورڈ کمپیوٹر استعمال کرنا تو یہ آپ آسان طریقے سے کر سکتے ہیں. اس کے بعد شروع میں نا چھوٹے چھوٹے پیرے، آسان آسان پیرے ٹائپ کریں. آسان آسان پیرے ٹائپ کریں تاکہ آپ کی پریکٹس ہو جائے کہ آپ کا کون سا ہاتھ کہاں پہ جا رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور آپ تمام اسٹوڈنٹ جو ہماری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ ہیں، جو آلموسٹ 236 اسٹوڈنٹ جو پاس ہوئے ہیں ماشاء اللہ ٹوٹل ریجن سے، ان 236 اسٹوڈنٹ کو میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ آپ کی جو ٹائپنگ ہے وہ آپ کو سلیکٹ کرائے گی. تو آپ اپنے پاس جو آپ کو سینڈ کیا گیا ہے گروپ کے اندر ٹائپنگ ماسٹر، اس کی کی ورڈ جو کہ رجسٹرڈ سافٹ ویئر ہے، اس کو آپ اچھی طرح سے کریں. اس کا جو ٹائپنگ ٹیسٹ ہے نا، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹائپنگ ٹیسٹ 1 مہینے کے بعد میری ٹائپنگ نہیں ہے تو چھوڑ دیجیے، میرا کام ہی نہیں ہے. اور میں نے بہت سے اسٹوڈنٹ دیکھے ہیں چھوڑ رہے ہیں. ایک بات یاد رکھیے گا، اگر فار ایگزامپل کسی ریجن کی 40 سیٹیں ہیں نا، وہاں پہ بڑی مشکل سے 30 بندے پاس ہوں گے. تو اتنے بندے پاس نہیں ہوں گے ٹائپنگ میں، اتنی سیٹیں ہیں. یہ آپ بات لکھ کے رکھ لیں نوٹ بک کے اوپر. یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں یہ بڑی اچھی پتے کی بات کر رہا ہوں. زیادہ ٹائپنگ کے اوپر چند بندے ایسے ہیں جن کی رفتار بڑی اچھی ہے، ہر بندے کی رفتار نہیں ہے. اور اس کے اندر یاد رکھیے گا ٹائپنگ کی جو رفتار ہے چھوٹی، یہ جیسے 40 ورڈ پر منٹ ٹائپنگ کی جو رفتار رکھی گئی ہے نا، یہ ویسے زیادتی ہے. 30 ہونی چاہیے، 30 ہونی چاہیے ہر بندہ پاس کرتا ہے. اب فیمیل کی پاس ہونے کی جو ریشیو ہے، 100 میں سے بڑی مشکل سے ایک تو پاس ہوں گی، 40 نہیں آئے گی. اگر آپ کی ٹائپنگ 60 ورڈ پر منٹ جا رہی ہے تو آپ کی جو فیمیل جو ہیں وہ بڑی مشکل سے پھر کراس کریں گی، اور میل 45 تک نکال دیں گے اگر 60 کی ہے تو. اگر 70 کی ہے تو 45-50 کے درمیان رہے گی. تو یہ آپ مت یاد رکھیے گا کہ ہماری پریکٹس یہاں پہ ہے، لیکن اب جب آپ PPSC میں جائیں گے نیا پیرا ہوگا، لیکن کی بورڈ وہی ہوگا، سب کچھ وہی ہوگا، پریکٹس ہوگی تو آپ نکل جائیں گے. ٹھیک ہے. تو لہٰذا کہ اس کے اوپر مزید میں ویڈیو بناؤں گا، آپ لوگوں کو سمجھاؤں گا. فی الحال آپ آسان آسان پیرے ٹائپ کریں اور اس کا جو ہے ویٹ کریں. ابھی یہ ٹائپنگ ٹیسٹ جو ہے یہ فروری میں بھی نہیں ہونے والا، یہ مارچ میں جا کے ہوگا. ٹائم بہت بڑا ہوا ہے، آپ پہ فکر ہو کہ اپنی تیاری کو فل فوکس کریں. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ جناب یہ ہماری ایک ویڈیو تھی. باقی جناب الیکشن اب آگے آ رہے ہیں، اللہ کرے جی پاکستان کے اندر حالات جو ہے بہتر رہیں، الیکشن ہو جائیں. الیکشن کے بعد سیٹیں بہت زیادہ آئیں گی، ایجوکیٹر کی سیٹیں بہت زیادہ آنی ہیں، اور بھی بہت سی سیٹیں آنی ہیں. اور PPSC ایڈ اس لیے نہیں دے رہا کیونکہ ان کے پاس پہلے والے ٹیسٹ پوسٹ پین پڑے ہوئے ہیں، تو آگے سیٹیں اس لیے نہیں دے رہے، حالانکہ یہ تو نہیں بنتا. تو بہرحال تو یہ امپورٹنٹ نیوز تھی جو میں نے آپ کو شیئر کی ہیں. اس ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کے اوپر چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اس لنک کو زیادہ سے زیادہ دوستوں کو شیئر کر کے اس چینل کو سبسکرائب کروا دیا کریں. یہ ایک ثواب کا کام ہے جناب. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. اللہ حافظ.